अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बहुत बड़ी खबर है। खबर यह है कि इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब से माफ़ी के मुतालबे से पीछे हट गई है। ये बहुत बड़ा इंकिशाफ है शहरी इक़्तिदार के अंदर। इसके साथ साथ ये बात भी आज सामने आ रही है कि जिस दिन इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ से मिलना था उस दिन गोली चल गई। उस दिन गोली किसने चलाई, ये अगेन बहुत बड़ी बात है। लेकिन माफ़ी के ऊपर माफ़ी करते करते अब एक तबका जो है वो अब इतना बुरा फंस गया है कि अब बांग्लादेश ने पाकिस्तान से माफ़ी का मुतालबा कर लिया है। बांग्लादेश की जो वजारत खारजा है उसने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान से ये मुतालबा कर दिया कि आप पहले हमसे माफ़ी मांगे। ये कहानी क्या है ये भी आपको बताएंगे, और आखिर पे आपको बताएंगे कि शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो बहुत बुरे फंस गए। शेर अफजल मरवत साहब का अपना कोऑर्डिनेटर उनको छोड़ चुका है, वो भी बताएंगे आपको। लेकिन पहले ज़रा बांग्लादेश की बात करते हैं नाज़रीन। ये 71 से तारीख शुरू होती है बांग्लादेश की, और वैसे तो बहुत लंबी तारीख है। जब मौलाना आज़ाद को अगर किसी ने पढ़ा हो तो उन्होंने बहुत पहले कह दिया था कि ये मुल्क साथ नहीं रह सकते। उन्होंने कहा था कि 30 साल भी अगर पाकिस्तान बनने के बाद मशरकी और ये दूसरा पाकिस्तान इकट्ठे रह गए तो इसको आप एक मुआवजा समझिएगा। तो वो 30 साल भी पूरे नहीं हो सके थे। खैर, वो एक बड़ी तकलीफ दह कहानी है। लेकिन अब जी बांग्लादेश ने क्या कहा है, पाक भारत जो पाक बांग्लादेश की जो ताल्लुकात है ये आजकल आपको पता है कि बहुत तेजी से तब्दील हो रहे हैं। तो इनके ऊपर बांग्लादेश ने पाकिस्तान से ये मुतालबा किया है कि अगर आप ये चाहते हैं कि हमारे ताल्लुकात आपके साथ नॉर्मल हो जाएं तो आप 1971 पे हमसे माफी मांगे। पाकिस्तान 1971 के वाकयात पर बाकायदा माफी मांगे। 1971 के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान जायदाद और असासों की तकसीम का मामला तय किया जाए। 1970 के साइक्लोन मुतासरीन के लिए आई हुई गैर मुल्की इमदाद की रकम बांग्लादेश के हवाले की जाए, और बांग्लादेश के वो तमाम बिहारी जिनको महसूर किया गया था वो वापस पाकिस्तानियों को वापस उनको बुलाया जाए। ये मुतालबे 5 मुतालबे किए जी बांग्लादेश ने। बांग्लादेश पाकिस्तान से ये कह रहे जी आप सबसे पहले हमसे माफी मांगे। ये बहुत खौफनाक बात है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये माफी हो जानी चाहिए, पाकिस्तान को माफी मांग लेनी चाहिए। हम भी कहते हैं कि पाकिस्तान को माफी मांग लेनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान कभी माफी मांगेगा नहीं। कुछ भी हो जाए पाकिस्तान माफी नहीं मांगेगा। तारीख के तनाजर में हमारा जो बयानिया, हमने जो पिछले 50-60 साल लोगों को जो चूरन हमने बेचा हुआ है झूठ के ऊपर, हमारा वो सारा चूरन दफन हो जाएगा। हमारा वो तमाम झूठ पूरी कौम के सामने आ जाएगा जब हमने ये कह दिया कि हमसे गलती हुई है। आज जैसे इमरान खान को कहा जा रहा है ना कि आप छोड़ें आप माफी को, आप माफी ना मांगे हमसे, आप इतना सा कह दें कि बस मुझे अफसोस है। अगर पाकिस्तान इतना भी कह देता है ना कि हमें अफसोस है, तो हमारा जो बयानी है, हम जो दूसरे लोगों के ऊपर ये इल्जाम लगा रहे हैं, क्योंकि हमने हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट नहीं पढ़ी, मैंने ढाका डूबते देखा सिद्दीक सालक की किताब नहीं पढ़ी, हमने के अजीज को नहीं पढ़ा, हमें पता ही नहीं कि क्या हुआ था। हमें तो कहा जाता है जी बस मुक्ति बानी आई और ये हुआ ये हुआ ये हुआ। ये एक पहलू जरूर है, लेकिन उसके और बहुत सारे भयानक पहलू हैं। आपने अगर पढ़नी है किताब, हमीदुर रहमान कमीशन पढ़ें, 800-900 सफ़हात, बहुत आसानी से आपको 1-2 महीने लगेंगे, आप पढ़ लेंगे। इमरान खान ने कहा था कि इस किताब को पढ़ना चाहिए। तो अब अगर हम माफी मांगेंगे तो इसका मतलब है कि हम तो सराते मुस्तकीम पे आ गए, लेकिन हमारा बयानिया बढ़ जाएगा तो हम कभी माफी मांगेंगे नहीं। लेकिन दूसरी तरफ नाजरीन, इमरान खान साहब से जो मुतालबा किया जा रहा था कि आप माफी मांगे, उसके ऊपर आज एक बड़ी जबरदस्त चीज सामने आई है जी। ये अब जो बात की है ये की है जी एजाजुल हक साहब। आप सब इनको जानते हैं। एजाजुल हक साहब आजकल नून लीग के इत्तेहादी हैं। उन्होंने कहा जी कि अब बात कहां पे पहुंची हुई है ये आप सुन लें। पीटर ये माफी नहीं मांगता। माफी नहीं, उसको उनको भी कहा गया था। ये जो आखिरी हुआ लॉन्ग मार्च नवंबर 26 को जहाँ इस्लामाबाद, उससे पहले जो मुज़ाकरात थोड़े बहुत हुए उसमें बड़ा हल्का सा लफ्ज कहा गया था कि कह दो आई रिग्रेट व्हाट हैपेंड। मतलब सुना ये गया है, लेकिन उन्होंने नहीं कहा होगा या कहना चाहते होंगे। लेकिन वो आखिरी दिन पर आपको पता है कि उसमें जो उनकी मीटिंग हुई गंडापुर साहब से और उनकी बेगम साहब से, तो उसमें फिर वो जितना एग्रीमेंट उससे पीछे हुआ था उससे हो गया। अब वो कह रहे हैं जी कि इमरान खान साहब को माफी शाफी की अब बात नहीं की गई। अब उनको सिर्फ इतना कहा गया था कि आप इतना कह दें कि यार जो भी हुआ आई रिग्रेट, यानी जो हुआ मुझे उसके ऊपर अफसोस है। आप माफी से भी पीछे हट जाएं, माफी तो बहुत दूर की बात है। अब आप सिर्फ अफसोस कर दें जो हुआ था। इमरान खान ने कहा जी कि मैं ये भी नहीं करता। अब ये एक नई कहानी अब खुली है। और दूसरी तरफ एजाजुल हक साहब ने एक और इंकिशाफ किया है। उन्होंने ये कहा है जी कि जिस दिन इमरान खान साहब ने
قمر جاوید باجوہ سے ملنا تھا, اس دن گولی چل گئی. یہ کیا کہتے ہیں یہ سن لیں. میٹنگ ہے جنرل باجوہ کے ساتھ, آپ نے شیڈول کروائی تھی, وہ ہو نہیں سکی میٹنگ. آپ کیوں میٹنگ کروانا چاہ رہے تھے؟ کہ وہ میٹنگ میں عمران خان نہیں گیا. پھر نہیں, وہ میٹنگ ہو نہیں سکی, اس دن گولی چل گئی تھی. وہ کہہ رہے جی جس دن میٹنگ ہونی تھی اس دن گولی چل گئی. اب یہ بہت بڑا انکشاف ہے, یہ بہت حیران کن انکشاف ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ایک تو یہ کہا گیا کہ آپ معافی سے پیچھے ہٹ جائیں, معافی کی کوئی بات نہیں ہے. معافی مطلب اب یہ میں ویسے سوچ بھی رہا تھا, آج اس کے اوپر میں نے ایک تحریر لکھی ہے, کل میں ضرور آپ سے شیئر کروں گا, کہ معافی مانگنے والے سے زیادہ جہاں پہ معافی منگوانے والوں کو جلدی ہو تو اس کا مطلب ہے کچھ گڑبڑ ضرور ہوتی ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اب معافی سے بھی پیچھے ہٹ جائیں, اب آپ صرف اتنا کہہ دیں کہ ہمیں افسوس ہے. عمران خان یہ کہہ دے کہ مجھے افسوس ہے جو ہوا, اور پھر یہ انکشاف سامنے آنا کہ جو اس وقت جب ملاقات ہو رہی تھی ارینج, اس دن عمران خان کو گولی مار دی گئی, اس دن گولی چلائی گئی عمران خان کے اوپر. اب یہ ایک نئی کہانی ہے, یہ بہت بڑا راز ہے, اس کو کھلنا چاہیے کہ یہ گولی کیسے چلی تھی, کس نے چلائی تھی, کون ایسا تھا جو آخر بیچ میں دراڑیں ڈال رہا تھا, کون ایسا تھا جو بیچ میں اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا تھا. اگر وہ ملاقات ہو جاتی, ہو سکتا ہے کوئی بڑا بریک تھرو ہو جاتا, ہو سکتا ہے حالات یہ نہ ہوتے جہاں پہ آج پہنچ آئیں. بہرحال یہ اب کبھی سامنے نہیں آئے گا, یہ اس طرح کے سچ ہوتے ہیں جو کبھی سامنے نہیں آتے, ان کے اوپر عمریں گزر جاتی ہیں. دوسری طرف ناظرین, آج مروت صاحب جو ہیں, مروت صاحب نے جی بغاوت کی ہے. انہوں نے کہا جی کہ اب میں ان کو بتاؤں گا کہ میں کیا ہوں, اب میں ان کے خلاف کھڑا ہو جاؤں گا. پتہ نہیں مروت صاحب خود کو کیا سمجھتے ہیں, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت مروت صاحب کی عمران خان کے نام کے ساتھ کوئی حیثیت کی تو تھی, ادروائز اس کی ذاتی کوئی حیثیت نہیں ہے. ذاتی ان کی وہی حیثیت ہے جو انہوں نے کی ہے. اس لیول پہ آ گئے ہیں وہ کہ اب ان کا اپنا ٹیم ممبر جی ناظرین, وہ اس کو چھوڑ کے چلا گیا ہے. وہ کہتا ہے جی میں استعفیٰ دیتا ہوں, میں مروت کا کوآرڈینیٹر نہیں رہ سکتا, میں عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں مرتے دم تک عمران خان کے ساتھ ہوں, میں مروت کے ساتھ نہیں چل سکتا. اس سے اندازہ لگا لیں کہ مروت کتنا بڑا ٹیس مار خان ہے, وہ کتنا بڑا ڈنٹ ڈال دے گا تحریک انصاف کو. اور شوکت بسرا صاحب نے کہا ہے, انہوں نے کہا جی کہ شیر مروت کو زبردستی 1-2 میٹنگز میں جا کر بیٹھ گیا. یہ جو عمران خان اور ان کے خاندان پر گھٹیا الزام لگا رہے ہیں, اس سے ڈوب کر مر جانا چاہیے. جس بندے کو گھر والے نہیں جانتے, عمران خان کی وجہ سے یہ اسمبلی میں پہنچا ہے, یہ کونسلر نہیں بن سکتا تھا. یہ بسرا صاحب ان کے بارے میں کہتے ہیں. اور ویسے مروت صاحب کے لیے یہ جو آج کا یہ جو جملہ ہے نا ظفر ہلالی صاحب کا, وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی کے پیچھے آپ نے 13 سیاسی جماعتیں, اسٹیبلشمنٹ, میڈیا اور 600 کروڑ $300 ملین جو بائیڈن سے لے کر لگایا, لیکن پھر بھی عمران خان کو کنٹرول نہیں کر سکے. تو یہ مروت ٹائپ لوگ کیسے کنٹرول کر لیں گے, مروت کیسے کنٹرول کر لے گا عمران خان صاحب کو اور عمران خان کے جو چاہنے والے ہیں ان کو. یہ بالکل ایک عجیب سائیکو ٹائپ آدمی, اور دن بدن اس کو غصہ آتا جا رہا ہے, عجیب باتیں کرتا جا رہا ہے. آپ مروت صاحب جتنا آپ باتیں کریں گے, جتنا آپ بولیں گے, اتنا آپ ایکسپوز ہوں گے, اتنا آپ اکیلے ہوں گے, اتنا لوگ آپ کو چھوڑ دیں گے. آپ جتنی مرضی ٹیم بنا لیں, آپ جتنی مرضی سوشل میڈیا کے ایکسپرٹ لا کر بٹھا دیں, آپ ایک قوم کے ساتھ نہیں لڑ سکتے. چند لوگوں کو آپ بٹھا دیں, ان کو پیسے بھی دے دیں, اس کا مقابلہ ممکن ہی نہیں ہے. بہرحال آپ یہ کر کے دیکھ لیں آپ کا اگر یہ شوق ہے. ناظرین آخر پہ جی ڈکی بھائی جو ہیں جی, یہ ایک بڑے معروف یوٹیوبر ہیں, بڑا عجیب کنٹینٹ بناتے ہیں. یہ بڑی نسلوں کو انہوں نے برباد کیا ہے, ایک قوم کا پورا ایک بہت بڑی نسل کا ایک بہت بڑا حصہ, تمام بچوں کو ان کے ذہن خراب کیے اس بندے نے. اب وہ کہہ رہے جی مجھے معاف کیا جائے, وہ کہہ رہے جی میں معافی مانگتا ہوں. اس نے معافی مانگ لی ہے, وہ کہہ رہے جی مجھے معاف کر دیں, جو میں نے تباہی کی ہے, جو میں نے لوگوں کو برباد کیا, ان کے ذہن خراب کیے, آپ مجھے اس کے اوپر معاف کر دیں. تو ڈکی بھائی نے جی معافی مانگ لی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ان کی معافی ایکسیپٹ بھی ہو جائے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.